मालता बलूच गोम त्रान चैनला मर्ची में त्राने अवली मरागशें के मरागशा मा यक अहम सरहाले दीमा उड़ता कि असरहालें बलूची ज़ुबान मजने जीड़ा उस ज़ुबान मा वानक जहाँ ज़ुबान जावर हाल चाहिए इस सरहाल सरा माँ मर्चिगी मरागशतू का बलूची ज़ुबान शायर अदीब ओलकार नविश्तकार और चागिर्दी बहरा स्यादीदारों की मर्दुम औरतगा माँ गोदी मेहमाना ये जुस्ता कना कि बलूची ज़ुबान मजने जीड़ा डालगे जीड़ा को जामा और ये आहद था बिस्त यकुमी करने था कि दुनिया हर कोनहा दुनिया हर मुल्का दुनिया हर ज़ुबान मवानक जहाँ वानिनक बोगाएं भले बलूची जावर हाल चिपे में मैं मर्च की मेहमानानी था बलूची ज़ुबान शायर अदीब नविश्तकार वजह मुनीर मोमिन गुमा अमरादारी का नगाहें IBLC तुर्बत यूनिवर्सिटी प्रोफेसर और बलूचिस्तान अकेडमी अहम बास्क डॉक्टर गफूर शाद साहब गुमा अमरादारी का नगाहें और बलूची अकेडमिया स्यादीदारों की नविश्तकार और तख्लीकार पोलकार वजह डॉक्टर विज़न बलूच गुमा अमरादारी का नगाहें और मैं मजहबी स्कॉलर और चागिर्दी राशून वजह खालिद वलीद सैफी इस हाल सरागो शुमा वती ले कहाँ पेश कना माँ दुर्संच पेसर वजह मुनीर मोमिन तर वाशत कना वती मरागिशा और मैं जोस्तिशे की वजह बलूचिस्तान स्कूलानी बलूची वानीने के वास्ता वस्तगी सरकारा डॉक्टर अब्दुल मालिक बलूच सरकारा यक बिल्ली पास कुतगा कि मवानक जहाँ बलूची वानीनक भी तई है अला एज़े अदीबी तो ही जवराला चिपेम गिंदे स्कूलानी तहा बलूची टीचर ज़ुरगा अबेद बलूची हरा निसाब तहा वार की जगह फैसला अंचे मस्कराई के जिंदे आदिगा तमामी तकांगों बलूची अबुआगा वादी के हर सब्जेक्ट यात्रा ये वती आसी टीचर ज़ुरग बंद पूरा इंग्लिश केमिस्ट्री अरबी वाली के सब्जेक्टानी टीचर चमा छो उम्मीद विकशें के आमेद नोदर बरा बलूची अवानी नम एक नीम बुंदगी फैसला और नीम तमाम वजह यक जुस्ते गो तो इशे के वस्तगे रोचा मा सोशल मीडिया हा और रोता का निता जिस्तगा चुके तो वात बलूची अदबी सर्कल उताक मकरान सरोक है चेयरमैन है माँ जिस्तगत के उताक नीमगा योड़े लोटी डिमांड मीडिया तू का सोशल मीडिया तू का आस्था बाज़ मर्द में लेका मिशिंग के वो सियासी लूटे शुमा उताक परचाई लूटा गनते हैं ये बाबता जी विशक लूटे में चारू का बड़ोजा अबर सिंह के उताक एक सल्लाई बलूची लफ्ज़ां की अदारे वो ये जोस्ते जिंद बेमानाई के एक लफ्ज़ां की अदारे ज़ुबान बाबता परचा अबर खां परचा के लफ्ज़ां के मीडियम ज़ुबान तो लफ्ज़ां उताक के जेड़ाई वो ज़ुबान लफ्ज़ां के जेड़ाई हमा मर्दुम हो इदारा के चा ज़ुबाना अबेद लफ्ज़ां की अदारा बुआ के दावा कनन गुड़ावती मीडियम दरबी की जाऊँ आगाना एक अप्पा बायर दें अरकस बिज़ां के लफ्ज़ां का अबेद ज़ुबान के लफ्ज़ां का अबेद ज़ुबाना वलीब उतना जी वजह मुनीर मोमिन तई लक मिन्नत के तो ती ग्रान कीमतें वाहद मारदात गुलेचारों का सबबा आयर मागीशें जो स्तपात कुतना को और देमतरा में वाहगिंद के गुआइया मा सरजमे मरागिशी भी कना बाजें लफ्ज़ां की जीड़ान सरा तारुका नो मैं दोबे मेहमान के लैन सरा गुमा अमरदारी का निगाहें IBLC प्रोफेसर और बलूचिस्तान एकेडमी तुर्बत एक अहम बास की डॉक्टर गफूर शाद साहब के वहदा वाहद का शिता वजह डॉक्टर साहब मातरा वाशत कना तई मिन्नता गिरा के तो वाहद का शिता डॉक्टर साहब गुंतो जोस्तिशिंग के वस्तगी सूबाई सरकार के डॉक्टर अब्दुल मालिक बलूच सरकार आइया बलूची स्कूला वानी ने के बिल्ले पास को ई बिल्ले हकीकत और रास्ती छी या ई बिल छी da बलूच दोस्तों पेश तई सकबाज में नतवार के तो मच्छी मारा से अहम हो सके पूरा अर्जिश थे के जेड़ा वो इसरा ऑनलाइन जुट था
اور تھئی جست اصلائش کے بلوچی زبان کے 2013 ڈاکٹر مالک صاحب مٹھے کیسر وزیر بھی ہما زمانہ گا ایک بلی باس بھی آئیے اشبک بلوچی زبان موانک جہاں واننک بھی بیتے آودہ اصلہ بل کے بنیادی صورتہ پاس بیتے اب بل نے تو کا بنیادی شین کے پرائمری یا کہ بنکی وانک جہاں یا کہ بنداتی وانک جہاں بزن یکتا پنچا بلوچی زبان ایز اے میڈیم انسٹرکشن بزن درست سبجیکٹ کے استا آودہ اردو ایلتے کیا لینگویج زبانی آوات جدا بھی بیتے باقی سائنسیں میتھیں اسلامیاتیں دیکھیں ارچ سبجیکٹ کے استا کل بلوچی ایک منٹ ڈاکٹر صاحب بڑی میڈیم ایکسٹینشن ہے قصہ چھوم بوئی چھونے معاملے کے بلوچیارا میڈیم انسٹرکشن جاگہ بلوچیارا یک سبجیکٹ یہ ایک لینگویج سبجیکٹ یہ جہتا یا کہ ایک لینگویج یہ ایک زبان یہ جہتا اب ایک یہ کریکولم جوڑ کنا کو پدا یہ سلیبس کورس وانگی کتاب کس طرح یہ جوڑ کنا گیا یہ پدا وانگی سلسلہ اسکولاں بندات بیتے نو چھیدہ بندات بتا چھیدہ بندات نبتا ہی معاملہ تنینگ دتا انگا یک ویگ یا کہ تو خوش کا وہامی دروشم و رنگیاں ورال قدم اشارے چیز بتا کہ یک زبان یہ وہانے لگے واسطہ یک ریاست یہ ذمہ داری چی باں اصلا زبانانی وانی نا کہ یا کہ یک ریاستی تہا کی اما ریاستی زبان کی استام ملکے کی زبان استام آو دا یک ریاستی ذمہ وارییں کیا زبان آرا وانی نہیں بلکہ اما زبانانی واسطہ لینگویج ہر ملک تو کا دنیا استے ہر ملک تو کا پا زبان لینگویج پالیسی جوڑ کرنا لینگویج پلاننگ کرنا بلے ایک منٹو ڈاکٹر صاحب تو میں گوزداروں کا چاروں کا نا یہ سرپتی بدے کہ لینگویج پلاننگ چی ہی شی تاہر چی وہاں کو جام تاہر پلاننگ بھی شوربندی بھی لینگویج پلاننگ تو کا مختلف کار بھی اکیشن کے زبانانی وانی ناک زبانانی پاک کو زگی پیوریفیکیشن ہے زبانانی لیوائی والے مطلب اشن کے زبانانا جہلا سے برزا آرہا گا ہانا جس کنک یا کہ گارو بیگوا بوا گا ہانا دوبارہ زندہ کنک ایک اثر کے لینگویج یعنی رپام ہے رپام مطلب اشن کے رپام میں تو کا چی ہے رپام میں تو کا یہ نوشتہ رہ بندے آرتو کی رپی ہیں یہ سپیلنگ ایم لائن تھے یہ بن رہ بندے گرامر انتے ڈیکشنریز یا کہ بزان بلدا یہ درستانی گشینگے ذمہ واری یا کہ یہ چابید لینگویج اسٹینڈرڈائزیشن ہے یا کہ اما گچینی زبانیں کی استے آئیارا او یا کہ اما زبانیں کے اسٹینڈرڈ گالواری آئیے گشنگ پر زبانیں شکنگ ادھرو لینگویج پلاننگ کے مقصد کے بنتے ہیں یا کہ ریاستی کے جوڑ کرتے ہیں آنے تو کا دو میں سیمی معاملہ یا دیگی معاملیشن کے لینگویج ماڈرنائزیشن یا بیتا زبانے نو کی کنیکسی ہیں کہ آودہ نو کی گال بند جوڑ کنا کو پدا آہنی ایڈاپٹ کنا گے ذمہواری ہم ریاست ذمہواری ہیں یا کہ ٹرمنالوجیاں آہنا یونیفائیڈ کنک ہمیں کہ گال بند کی مردم جوڑ کنا مثال طور انو میں زبانن کے ہمیں گال بند جوڑ کو گا ہمانی جدائیں گال بندہ تائی جدائیں گال بندہ دیکھے جدائیں گال بندہ پمشکہ کے اشانی یک جا کنک یونیفائی کنک اشانہ یونیفیکیشن شکلی دیا گئے میں کرت شیچ سرکاری و غیر سرکاری سطح چسے چھوڑے ادارہ نیستیں کہ اوٹا کار بھی کنک لینگویج اسٹیٹس ہیں ایک زبان یہ اسٹیٹس کی شینک بیتے ہیں کہ زبان اسٹیٹس چین دیکھیں کہ اسٹیٹس پلاننگ کی گوشن تھے دیکھیں کہ ایکویزیشن پلاننگ کی گوشن تھے کہ آودہ ایکویزیشن پلاننگ تو کا ہمیں کہ تھو منہ جستا ہے کہ وانی نا کتا ایجوکیشن سیکٹر سر تو کا زبان کارمت کنک اسٹیٹس تو کا آودہ زبان اسٹیٹس ہیں کہتے ہیں دستاری آئیے گوشنا دیکھیں کارپس پلاننگ تو کا آودہ زبان نوشتہ رہ بندے آودہ ماڈرنائزیشن ہے یہ نو کی یہ درست چیز کا یہ درست کے کا میں بنکی کے گپ پیدا ستی آودہ لینگویج ایکویزیشن لگی بوڑھا ڈاکٹر صاحب لینگویج ایکویزیشن پلاننگ چی میں چاروں نہیں ہوں سرپتی بدے کہ معاملہ چی
لینگویج ایکوزیشن پلاننگ یا کسی شوربندی پلاننگ کہتے ہیں ایک زبانی وانگ زانگ و یہ دربرگ اے کار کہتے ہیں آؤدا ریاستی سطح کے بنتے ہیں زبانیں آئی بائیں اچھی تو کچھی کنک بیتے ہیں یا کپا زبانہ انا اسکولا وانے کے واسطہ رواج دیکھ بیتے ہیں اگر اسکولا وانے کے واسطہ رواج دیکھ بھی گوڑا پدا ریاست یا کہ سرکار ذمہ چیبا کہ پرائیا وانگی کتاب جوڑ بکنتے ہیں یعنی کورس بک کی استا ٹیکسٹ استا یہ جوڑ بکا یہ کاریکلم جوڑ بکا یہ سلیبس جوڑ بکا دیکھے کارشی کے پرائیا وانینو کو استاد کے استے آہنی کمی کے استے آئیرہ پورا بکنتے ہیں اگر استاد نئی گوڑا ظاہر برتی کرنے بیتے ہیں یا کہ نوکی استاد دارک بھی ظاہر ارچ نوکے سبجیکٹی کے کہتے ہیں پر آما سبجیکٹ اسپیشلسٹ کے استا آما دارک بار استادانی دگے کاری اے پلاننگ تو کہشے ہے کہ یہ شوربندی کے استے ای تو کہشے کہ ہمیں استاد وانینو کے استا پائشن ٹریننگ مٹیریل شنی راحت دربریو زانکاری وسط ورکشاپ ای بڑے کار کنک ای کل کے استا ای ذمہ داری کے استا اسٹیٹ ذمہ داری بنتے ہیں یا کہ دنیا ہر ملک کا کہتے ہیں لینگویج پلاننگ کے جوڑ بیتے ایجوکیشن سیکٹر نیم کچے یا کہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے کجا ہم ایک ملک ہے کجا ہم ایک صوبائی ہے آہنی ایجوکیشن سیکٹر کہتے ہیں ہماری نیم کچے کہ لینگویج پلاننگ کہتے ہیں جوڑ بیتے ہیں گڑ تئی ہے اعلیٰ انگی سرکار جام صاحب حکومت کے رہی بابت چھی پالیسی ہستی یا شما چھی لوٹ کنے چاہ اے صوبائی حکومتا نو تئی جست نیمگا کہاں ماں انگی بلوستان گورنمنٹ کے ہستے من نظانے کے آئیے وطی ظاہرے آئیے وطی ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نیمگا چاہیے لینگویج پالیسی وہ جوڑ بنتے ہیں لینگویج پلاننگ کا کنتے نو آ لینگویج پلاننگ لینگویج پالیسی چیاں وزاننگ نبان کے آپ زبان کے استا یا کہ ہمیں صوبے تو کار زبان استے آہنی دیم رویہ پا آہنی چھوڑے پلاننگ کا چھوڑے پروگرامہ چھوڑے پالیسیاں چی کنگا ہاں بنا تو اس کا تو جو کتگا کہ 2013 کہ ڈاکٹر مالک صاحب منٹی مسار وزیرہ منہ یاد بھی ڈاکٹر صاحب ہوتی اولی اسمبلی تقریرہ ہم ہمیں پوچھتگا کہ مارا دنیا کل جہان زبان کے استا دوستوں بلے مارا وطی زبان چاہ درستوں دوستیں شرنگ اپیا بعض جوانے ڈاکٹر صاحب ویژن یا تعریف کرنے بی بی بائدیں اشیاء ساڑھا حق بیویتے پدا ڈاکٹر صاحب عملی صورتا اشیاء واسطہ بل پاس کو تگا بل امام بنداتی کب کی جتن کی شروعات و آودہ بلوچی عرب بلوچی نمبل کے بلوچی چوید آرے اما علاقہ کے آودہ اما زبان مثال طرف راہویہ بلوچیہ پشتوہ ای زبان کے بلوستان مزن زبانہ آودہ اما ہنی علاقہ صحابہ بنداتی تعلیم کی ہستی ہمیں زبانانی تو کا بھی بیتے ظاہر ہے کہ بنداتی تعلیم بھی پدا اما پشتے گب کے مجھتے گا تھا آودہ جو سے پلاننگ ایسا کہاں ایجوکیشن امرائیہ استاد کہاں کتاب کہاں تھی اسکولوں آنے لگے روائی درست سلسلہ یا کہ درست معاملہ کیسا ادھر کہاں تھو انہی جاور عشاء کے انہوں 2 سے کلاسہ پرائمری لیولہ تک بلوستان ٹیکسٹ بک بورڈ روتی کتاب ہوں جوڑ کرنے گا دے گا اسکولہ نا بلے صورتحال اشیں کے وانینوک نیستے ہیں بزن کہ بلوچی اسپیشل دیکھے پوسٹ کریٹ کرنا نبوتا ہو بلوچی آرہ ان دیکھے سبجیکٹانی استاد چپے موانینا یہ جیڑا چوڑا گیشوار بھی زبانی کے اسکولہ وانینک وگائیں آئیے وطی سبجیکٹ اسپیشلسٹ بے وانینوک بے بنتے ہیں نو وانینوک کانے پائدائش بھی کہ آئیے وطی جدائیں کہ اسپیشلسٹ کے بنتے ہیں آما سبجیکٹ ایکسپرٹ بنتے ہیں سبجیکٹ زانت ہیں یا کیوں اشیں کے ظاہریں اسکولہ نو کے سبجیکٹ کے متعارف کنائنک بھی آئیے واسطہ ظاہریں ساری اچھے اسکولہ ٹیچر نہیں استا ارہندہ اسکولہ ٹیچر دے گا شیو نب پائدہ ایبان کے یکی وہ زبان دیم رویہ سکباز زبان دیم رویہ کا زبان دیم رویہ امرائیہ اما اسٹوڈنٹ یا کہ اما میں وانندہ کے آئیم میں بلوچیہ کنگا ہاں گریجویٹ بلوچیہ کنگا ہاں آمردم اما فیلڈ ایکسپرٹ ہیں کہاں ہی کارنے تو کا آہنی وسطہ ہم روزگار رائے پچ بیتے ہیں اسی اچھی زبان دیم روی کنتے ہیں زبان وانو کی ودنتے زبان وانو کنی ودگے امرائیہ
اندگی تک پہنات کی استا آہم ودنتے پمشکا اے علمیے کے آگاں یک سبجیکٹ کجا میں ایک سبجیکٹی بلے چونکہ بلوچی ہے گپ ہو گئے یک مضمونی جاتا وانے نک ہو گئے گوڑا ای گپ نبودتگی گپی بھی کہ پائیے ٹیچر مویتے آئیے تو ٹیچر کے نیستے گوڑا اسی مطلب اسی کہ تو وانی نگا نئے گوڑا آئیے رہا آئیے تئی گوڑا پرائمری یا کہ تئی بنیادی کے لوٹ کے استے ہیں کہ تو واہگو نواہگے گپ کہتے ہیں تو واپا دلکش پا واہگا گوڑوانی نک وگنے پرسپشن ایشن کے بلوچی روانینوک نیست یا کہ بلوچی استاد وانینوک نرسی ای بابتش میں چیئے آ رہے ہیں ایک اپو نہیں کہ انو کی دورہ بلوچیا ایکسپرٹ کمی ہے انو دورہ صدان یزاران یصابہ ماسٹر بلوچی ایم اے کو تکیں بلوچی ہے ترہ وانندائیں مردم دست کریں منتوار ڈاکٹر صاحب تی وقت دیئے گے منتوار تھی گلن چارو کا مانو زورا کسائی اوشتے اور اوشتا چی پاد میں دیگے دو مہمان میں کیوما ساڑی انت وجہ ڈاکٹر بیزن بلوچ اور میں نیکرائی اور چاگردی راشون وجہ خالد ولید سیفی کہ آنی موقف ہماش میں دی مکاران یک اوشتی اپاد گلے چاروکاں یہ وعدہ میں گمہ امرادری کرنے گئے بلوچی اکیڈمی کویٹ باسک اور بلوچی زبانہ پولکار اور نوشتکار وجہ ڈاکٹر بیزن بلوچ وجہ بیزن صاحب ماترہ وطی مراگشہ واشد کشاں اور ڈاکٹر صاحب ترہ یک جستی کنا کہ یہ وعدہ بلوچی زبان لفظان کے ڈلگ ڈلگیں جیڑا چی چی یہاں منتوار واجل تا بلوچ شما گوما پتی چینل ہے حوالہ گا پتران کنے گئے دوستان چی ساری ما شمارا مبارکباد دیا او شما ستا کنن کہ شما ای ڈولیں چینلی ردوبندہ تک او یوٹیوب او فیس بک او مرچی باندار چی کے سوشل میڈیا رسان کے درن تانی تو کا شما بلوچی زبان حاطرہ یک مزنی عظمت کنے گئے ما شمارا مبارکباد دیا ہم امید کشن کہ شما وڑی ورنہ اکارہ دیما برا انچو کہ شما جوستن شما گوشے کہ بلوچی زبان نارا یا لفظان کارا مسترین جیڑا و جنجال وحدہ چیا منی نزدیکا ای وحدہ کہ استین 4 و 5 انچیں خاصیں جیڑا و جنجال استن کے آ بلوچی لفظان کے دیما چکوہا میں کنت یک کی اولی مسترین جیڑا میں کرا رسم الخط تے گئیں کہ ای بنیادی جیڑے اور اسی سرا کے استیں بازیں رائے مردم دارام چیزی مردمانی خیال ہمیشن کے رومن رسم الخط بلوچی واسطہ گہتریں اور لہتیں گوشن چونکہ عربی رسم الخط کے روا گائیں تو یہ دورانہ کشوگر زبانانی ہم رسم الخط عربین تو گڑا آمی شیارت جاری و برجدارک بھی دومی دیگه یک مسئله انچو که شما سرپده رسان که گنت بزن حالتاک ٹیلیویژن ای ڈولی ادارہ نیستند ای زبان را شرین وڑیت دیما ببرند ای وقت یک بلوچی چینلی که ایسر ڈرامائی و نیوزی ای ڈولی چیزی کہتی ایشا چی زبان دیم رہی نکا بلکہ لفظان کی گپ پتران زبان اڑو جنجال وہ انچین چیز کہ مردمانہ بنیادی سرپت کنک ببنتی ای ڈولیں رسانک در نیست میں کر رہا سیمی چیز کی مسترین چیزیں آ سرپرستی ہیں بزم بلوچی زبان و لفظان کرا سرکار نے مگا چوشیں سرپرستی نیست اگر اسکولانی حاطرہ ایوڑیں جوہد دے کدی چست کنک بوتا پدا آہرا ولگا جو علاس کنک بوتا سرپرستی نبوگا گو زبان دیم رئی نکا زبان آرہ کہستے مستر نبیتے گلو اکیڈمی و مردم وطی کچو کے ساسا جوہد و کوشش کنگا بلے آ یک انچین جوہد و کوشش تے شما سرپدے کہ آ کہستے انفرادی اوارہ دیما بورت نکا پتہ دیگا مسئلہ و جیڑا و جنجال میں ادبی اکیڈمی و لفظان کی گلانی میں انجی بھی استند کہ اودا ہم ناتفاقیے جمرم بستگ و بعض جاگاں اتفاق و اتحاد نے دیگا جیڑے کہستے یونیورسٹیاں نہیں کہ بلوچی تو کا یونیورسٹی انتہا بلوچی شعبہ و ادارہ استا بلے آہنی کارکردگی
इंचो आडोला नहीं बुत का ना आना फंडो इवड़िन चीज रसगा नहीं क्या होती कारण दे मातर बेबरा चीज़ी दोस्तों संगतनी वहाँ गस्तंत क्या यूनिवर्सिटी तो का शर्म वड़िया कार बेकना भले पदा हम आहनी दस्त न रसीद नु देखे एक मजनी मसला ही बलूचिया रिसर्च है बलूचिया तो का रिसर्च कार हम इंचो ज्यादा देमा नशो तक और मनी मकसद रिसर्च मिशन के माँ कुहानी चीजानी पट्टोपोला बेकना अंची हंदो दमक बलूचिस्तान हस्ता कि उदा तनिंगा हम रवा के जरूरत है उदा मर्दमा ने ची आहानी जुबान बाबता जुबान कुहाने शायरी या दिग गीदी के सहा बातलंत चाचंत इरोलिन चीजानी दरगी जगह चुशिन जोहदी नबूत तक यही कार्य खातरा कहते हैं हुकूमत ने मगची मजनी रिसर्ची ओ यक अंचे मदद थी हुकूमत की लूटी गुड़ा एक कार देमा शुद्ध कम तो ये चीजें डला की मसला जंजाल अंक के मनी नजदीका ये बलूची जुबान लफ्जा के देमा जो कोहा में का वही शनि बाबता मारा ज्यादा गौर फिक्र कनक लूटी डॉक्टर साहब शुमा महसूस न करने के आगा बलूची इन्नु के कोर्स वानी नक भुगाए चूंकि दिगे सब्जेक्टानी टीचर उस्ताद के वानी लगा हाँ शर्त रही नहीं कि बलूची वती वानिनो को बलदकार वानिना बलूची शर्त रिजल्ट दर के वजलता बलूच शरिन जुस्ते शुमाकुत ओ ई अमा गप्पानी के अस्ते तसलसल बिजान के बलूची लफ्जां को जुबान जेड़ा 6 सावा गिशो गिवार बा शबा जानत के कुजाम या कौम या रागा ये जुबाना और ये मादरी जुबाना गो का वानिंदा गो ओ सरपत कनक लोटे गुड़ा आहरा छा बुंगी जी स्कूल ओ दर्स जहां बिंदात कनक लाजुमी है बलूची जुबान और मस्तरे मसला या लफ्जा के मस्तरे मसला और जेड़ा मिशन के आयरा किसी स्कूल वाने नग न बुता या स्कूल अगर वाने नगे जोहदी बुता गुड़ा आहरा वालगोज कना गो आइए गर्दनार प्रोशक बुता गो आहरा नेम शलों कना गो याला दियक बुता नवाब अकबर खान बुकटिए दौरा शर्रे वडिया कार बिंदात बुतगत पले आ के अस्ते यक को दो क्लास आबाद बंद कनक बू मरुची हम अगिन्न के अमा दौरे जागंग के स्कूल वान तगत आ तनिंगता बलूची वानक या कमो निविष्टा कनक जाना मरुची बांदा मन तो ये दिगा अर्ची मर्दम की बलूची जुबाना गुआना ओ बुवाहगी हस्ते आ अमा मर्दमंत की आ वानंत ओ निविष्टा कना चुशी मर्दम बाज कमंत की इवक का वानंत भले दिगा जुबाना नहीं तो कमा बिचारन चूंकि सिंधी में हम सागे जुबान है आइए अखबार आइए शनाख्ती कार्ड आइए हर चीज सरकारी कार द्रोआ किस्तियानी जुबानें तो कब हो गए आइए सबब हमेशा क्या स्कूल वाने नकबूता दूमिश में का बिल्कुल सही है कि तनावदी आ मर्दम की जुबान मजांत आइए स्पेशलिस्ट जानकार मबीत या ट्रेंड मबीता शोबा तो का तो आ चीज़ा वाने को नका शरीय सरा बलूचिया जेड़ा भी हमेशा गस्तगे डॉक्टर मालिक की सरकार आगा ये बिल पास करने के जोहद को भले आइए किस्ते पर दिलो सत की इशरा देमा नया औरत परे खातरा मनी नजदीका तनिगता ईडोलिन चीजें नहीं के प्राइमरी स्कूल बलूची वाने नक बो गए प्राइमरी या मनी ख्याल बल्कि हमें उस्ताद क्या निमाती जुबान बलूची हैं ईशा वानिंद को तबिकना भले कोर्स अंचो के देमा रोते मेडल मैट्रिक को इंटर रोते गुरा आम टीचर वास्ता ये वाने न कमी मुश्किल बीते परे खातरा इसी वास्ता अंचो के शमागुश्त अंचे पोस्ट क्रिएट कनक भी बनते हैं या अंचे ट्रेंड इदारा जोड़ कनक भी बनते हैं कि अमा इदारा नी सरपरस्तिया ये टीचर ट्रेनिंग दिया भी बनते हैं बाकायदा नू गुड़ा ये चीज़ा वानिंद को कना परचा कि अगर ना वानिंदगी और नाजानकार मर्दम यक चीज़ें वानिनक बिंदात करना गुरा ये बोंगी जा खराब करना और वादे की बोंगीज खराब भी गो शमावत जाने के आ चीज़ें आसर हम खराब बीते तो बायद हमेशा के अमा दीवाले के चस्त कनगा ये बुनियाद के अस्ते या बोंगी जस्ते आ छोट मा बीते तो इसी खातरा हुकूमत अगर बलूटी अगर हुकूमत दिल साफ है कि बलूचिया गो आयर दोस्ती विविते गुरा इसी वास्ता लमीत किसी वास्ता बाकायदा ट्रेनिंग की बिंदात कनक भी बीते या अंचे पोस्ट क्रिएट कनक बिबा क्या तुका जानकारी मर्दम के आ बलूचिया जाना तो सरपदम निबिश्ता कनक जाना वाना गो वानिनक जाना गुड़ा अमा लाए के मर्दम बायने देमारक भी बनते ओ ई मना यकवा भी ये रंगा गिंदया कहते हैं परचे के ई मुल्क तो का कैसे बलूचिया रा कद दो हैसियत के अगर बिदियन तो बाज आहनी वास्ता मुश्किल है
परचे कि मर्ची तो मन तो गिंदन कि या कंचे वादे हम मैं गुसरात का कि बलूची किताबानी वाने लगानी सरा हम पाबंदी बुता तो ये बंदिश पाबंदी और सख्ती हालात नहीं तो का हम माँ बलोच कलमकार शायर नबिश्तकाराना सलाम पेश करें क्या होती जुबान आ रही अलनदाता और बलूची अमा दोजवा अमा मर्दम के बलूची वानंत और बलूची अगो महरो दोस्ती दारन आहानी अम मोहब्बत दोस्ती सता कर जनते वो बायद वो अमी शिंद के अंचु के शमा गुशे अमी वाडो पेमा कहते बलूची आरा एहतराम दियक भी ये वास्ता कहते ट्रेंड टीचर कि हर चीज़ वत बेजानत गुड़ा आई वती इल्मा दुमी नो दरबरान तक सरकुत करनते डॉक्टर साहब मिन्नतवार तई बाज वाहद कशगे शबेबाज मेहरबानी शुमा कहते मैं डोले नजानकारी आरा वती दीवाना दावत दा तो अर्ची के मैं जहनास्ता तुमा गो शमावती गप्पाना शरीदार कुत शबेबाज मैंने तो मेहरबानी रुका बेगुमा अमरदारी करने गए चागिर्दी राशून और मजहबी स्कॉलर वजह खालिद वलीद सैफी के माइया वती मरागिशा वशद कना और गुआजा खालिद साहब आप जुस्तिशें के वजह शुमा बहसियत एक नीकराई राशूने चागिर्दी राशूने मादरी जुबानानी वानक जहां वानी नगे बाबता कुजा अमली का आधारित मिन्नतवार वजह शुमे और चैनल त्राने के शुमा मारा उती प्रोग्राम तहा उती मौक़िफ़ दिए गए मौका दात ज़रूरी है कि वक्त सूबाई गवर्नमेंट बलूची वानगे बिल पास कुता तो बिल अमराइया ए हम अल्लाह में के स्कूल नहीं तहा या कॉलेजानी तहा एक कोर्स से वानिनो खम भी और ख़ासकर वो हमें कोर्सा मुताल्लिक बेबाम बलूची ज़ुबान को मुताल्लिक बेबाम बलूची ज़ुबान तमाम तको पहना तो जोहला किया सरपत बेबाम वहदी के बलूची ज़ुबान वान के बिल पास भी तो आइए वानिनुक न भी तो इसी माना हमशी के ये चीज़ पदा देमरवी नकंत और ये करारदाद एक रस्मी कार्रवाई जानक बित और मैं स्कूल आना मैं कॉलेज आना या जहागाना इस किस्म में फ़ायदा दाद कुछ नकम पर साहब तो गुरसरा मैं चारों का ना एक करारदाद हवाला बलूची वाने नगे हवाला छे कुलो छे पैगाम दे हमें मुआशरा एक फर्द बलूची ज़ुबान वानिनु का नी मुतालिका अर्च किस्म के चिस्तो एरी भी माँ आइए हर किस्म कुमक का तैयार हैं हर किस्म मदद का तैयार हैं परचा कि अगर बलूची ज़ुबान वानिनुक बेबाम तो मैं चौक में जहग वती मादरी ज़ुबाना आगेश्तर कोर्स सारा दरबुर्त का नाम बिलखुसूस इब्तदाई स्टेज बगैर तदेमा अशर्रें द्रोशमिया गोम अमा किताबानी मिसाल सरपत बाम वती ज़ुबान तहानी मुहावरा सरपत बाम इस्तेआरा सरपत बाम और बाद अच्छे मुश्किलात के यहाँ ईदगी दरी ज़ुबाना पेश कायाम उर्दू भी इंग्लिश भी भले वक्ती की अमी चीज़ बलूची अवानी नकबी तो आज शर्रे वड़िया या दरबुर्तकंत और एक बलाहें मैं तालीम तहा एक इनकलाबी पैदा काम मादरी ज़ुबान तहवानी नोक सूबाई गवर्नमेंट टचे मैं लूट अमीशिंत कि बलूची ज़ुबान वाने के वास्ता पोस्ट क्रिएट बेकाम ताकि बलूची ज़ुबान बलद के अस्ताम आई पोस्टानी सरा बुरुआ
आ स्कूल व इदारा व कॉलेजन तहा बरुआम और उदे चुक्का उदे जहगाना वती जुबाना सरपदीदात कुत बेकना मिन्नतवार खालिद साहब ते मा गुलन चारू का मैं मरागिश अलासी वहाते मैं मर्चिगी मरागिश मर्चिगी सरहाल शुमारा छिपेम दोस्त बू वती कमेंट्स भी दिए वती का शुक्र इंदिगे मर्दों संगत दोस्त दोजवाहाना बलूची जुबान दोजवाहाना कुल्ले दोजवाहाना ये वीडियो चारी सकीना विदियत वती फीडबैक हमारा विदियत अल्लाह वयारत